रंज हर रंग के झोली में भरे हैं हमने। इब्न मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। पूरी दुनिया में मार्च का महीना खुसूसन 8 मार्च की तारीख को औरत के नाम से मौसूम किया जाता है, जहां उसकी अजमत, कुर्बानी और बेलौस खिदमत को खिराज तहसीन पेश किया जाता है। यकीनन आज से 3 दिन बाद खवातीन का आलमी दिन मनाया जाएगा, जहां उनकी काविशों को सराहने का खास एहतमाम होगा। ये औरत आज यानी 5 मार्च को भी हमें मुस्तैद नजर आ रही है, बल्कि हर लम्हा, हर दिन, हर वक्त। तो फिर एक दिन औरत के नाम से मौसूम क्यों? आज के प्रोग्राम मुतासरीन में दहशतगर्दी से जख्मी होने वाले पुलिस एहलकार मोहम्मद अशरफ रिंद की तरफ देखिए कि उनकी जिंदगी इनके खानदान की इन्हीं खवातीन के दम से है, जो उनके खानदान में मुख्तलिफ नामों और रिश्तों की सूरत में मौजूद हैं। बेशक मालिक अल्लाह है। अच्छे वक्तों का जिक्र करना अब तो ख्वाब सा लगने लगा है, क्योंकि वो वक्त बेफिक्री का था। हर बात से समझो मुझे कोई फिक्र नहीं थी, क्योंकि मेरा साथी जो था उस वक्त सही सलामत, तंदुरुस्त, हंसता बोलता चलता फिरता, हर तरह से मुझे समझे। इतनी मेरी वो नहीं थी कि मैं बहुत अमीर, लेकिन जो भी था मेरे रब का करम था। लेकिन अब जब से ये हादसा हुआ है अशरफ का, तब से नाशुक्री नहीं हूँ मैं रब की अपने, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि अब मेरा वक्त लोगों के रहमो करम पर पड़ गया, क्योंकि जो कमाने वाला था तो वही पड़ा हुआ है मेरे सर पे। मेरे बच्चे हैं, मेरा गुजारा, मैं, मेरे बच्चे, मेरा रब जानता है, मेरे शौहर जानते। पहले वक्तों में भले इंसान ज्यादा अमीर भी ना हो, रिश्ते नाते सब होते, जब इंसान पड़ जाता है उनके अपने रिश्ते नाते भी छोड़ जाते हैं, उन्हें रिश्ते नातों से किनारा कशी कर लेते हैं लोग। लोगों को लगता है अगर हम उसके करीब भी जाए मिलने के लिए, तो लोगों को लगता है कि अपनी गरज से हमने मतलब से आए हमारे पास। 6 अगस्त सन 2013 का वो दिन था जब पुलिस एहलकार वैन ड्राइवर मोहम्मद अशरफ जख्मों से चूर चूर हुआ। आज 3 साल गुजरने के बावजूद न इनकी हालत में कोई तब्दीली आई और न हालात बेहतर हुए। ये जो हादसा हुआ, इसके दहशतगर्दी के बाद जो है ना, मैं एक जगह 4 दीवारी में कैद होकर रह गया हूँ। बिल्कुल न इधर का हूँ न उधर का हूँ, न कोई पूछता है, न कोई दफ्तर के यानी कि इधर की तरफ से कोई पूछता है। दरख्वास्तें दी, हर चीज़ किया, कुछ भी नहीं। एक जगह पड़ा हुआ हूँ दहशतगर्दी की वजह से। तो न मेरी टांगें काम करती हैं, बिल्कुल भी नहीं, मतलब पैरालाइज हो गया हूँ। एक जो रीढ़ की हड्डी की गोली लगी थी, उसकी वजह से डॉक्टर कह रहे कि यहाँ आपका इलाज मुमकिन नहीं है, आपका इलाज होगा तो बाहर होगा, उसके बाद आप चल सकते हो, आपकी टांगों में जान आ सकती है। मुल्क के जो बाशिंदे, उनके लिए हमने सरंजाम खिदमत दे रहे थे, उनके लिए कर रहे थे सब कुछ। अगर अपने लिए करना, ऐसे अगर कोई जवान जाके करे अपने लिए, तो वो कर नहीं सकता। अपने लिए तो कर ही नहीं सकता। जो असरा लेके खड़ा हो जाए रोड पे, लोगों की खिदमत करे या कुछ करे, तो अपने लिए तो नहीं कर सकता ना, वो तो आवाम के लिए कर रहा है ना। जो गुजरा हुआ कल है, वो तो याद आता है तो रो देते हैं, रोज आंसू आ जाते हैं आंखों से। एक माँ की ख्वाहिश देखिए कि वो अपने बेटे को उस वक्त भी पाँव पर खड़ा देखना चाहती थी जब वो कमसिन था, और आज भी इसी उम्मीद पर जिंदा है। मेरा बच्चा बहुत अच्छा हुआ। जैसे भी मैं कहती, बाप कहता, ऐसे ही करता हुआ। मैं गरीब हुए पहले, मैं कहती बेटा ये होटल पे भी कम कर, पढ़ो पे। ये कहता नहीं, मैं पढ़ूंगा। मैं 8 पढ़ाए, जबरदस्ती इन्होंने पढ़ा। 3 महीने अस्पताल में पढ़ा। वो जो अब है ना, ये बड़ा साहब जो आसिफ, उन्होंने बहुत अच्छा आसरा दिया। मैं पाँव चलाऊंगा, इसको इतना दूंगा, इसके बच्चे भी बैठ खाएंगे। उन्होंने बस आश्रय में रखा, कुछ भी नहीं। हाथ बना, ये हाथ भी बीबी ने बनाया। हाथ अपने जहेज का सामान बेच बीबी ने बनाया।
6 اگست سن 2013 کی وہ دہشت گردی محمد اشرف رند کو لہو لہو کر گئی۔ آئیے اس کی ایک مختصر رپورٹ ملاحظہ کرتے ہیں۔ کراچی کے علاقے احسن آباد کے قریب سپر ہائی وے پر دہشت گردوں کی فائرنگ سے ایک پولیس کانسٹیبل زخمی ہو گیا، جسے محمد اشرف کے نام سے شناخت کیا گیا۔ زخمی محمد اشرف وین ڈرائیور تھا۔ تفصیلات کے مطابق کراچی کے علاقے احسن آباد کے قریب سپر ہائی وے پر 4 دہشت گرد لوٹ مار میں مصروف تھے۔ اطلاع ملنے پر پولیس موقع پر پہنچی تو دہشت گردوں نے پولیس پر فائرنگ شروع کر دی، جس سے محمد اشرف وین ڈرائیور زخمی ہو گیا۔ پولیس کی جوابی فائرنگ سے ایک دہشت گرد ہلاک جبکہ 3 فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ زخمی محمد اشرف آج بھی حکام بالا کی توجہ کا مستحق ہے۔ اس کے بچے معاشرے کی بے حسی پر افسوس کر رہے ہیں اور ان کی بیوی دہائی دیتی ہے کہ محمد اشرف کا قصور کیا تھا۔ مسلمان کے لیے اس سے بڑھ کر اور کوئی بات نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ جس نے کسی ایک شخص کو، کسی ایک انسان کا قتل کیا، گویا اس نے پوری انسانیت کا قتل کیا۔ اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ تمہارا مسلمان بھائی تمہارے گھر کے دھوئیں سے پریشان نہ ہو۔ تو جہاں اتنا بڑے احکام ہے، وہاں کسی مسلمان کا قتل کرنا، پھر کسی مسلمان کو زخمی کرنا، اس پر گولی چلانا، اس کا اسلام میں ہمیں کہیں بھی اجازت نہیں دیتا۔ اور خاص وجوہات اور شرعی ضروریات کے علاوہ تو مسلمان کو تو مارنا، انسانوں کو مارنا تو بہت بڑی بات ہے، درختوں کو جلانا، جانوروں کو مارنے کی بھی شرعاً کہیں اجازت نہیں ملتی۔ ہماری امی کی اتنی خواہش ہوتی کہ ہمیں بہتر مستقبل دیں، ہم بڑے ہو کر اچھے انسان بنے، پڑھے لکھیں، بڑا اپنا نام روشن کریں، اپنے ماں باپ کا نام روشن کریں، اپنے اسکول ٹیچر کا نام روشن کریں۔ اسکول میں دیکھتی تھی میں کہ سارے بچے اپنے مما پاپا کے ساتھ آتے ہیں ہاتھ پکڑ کر خوشی سے، میرا دل چاہتا ہے کہ میں بھی آؤں ایسے۔ جی میں باپ کو اس حالت میں دیکھتی ہوں تو میرے کو بہت پریشانی ہوتی ہے، دیکھ کے رونا آتا ہے، امی بھی روتی ہیں۔ میرے بابا ٹھیک ہو جائے، میری بس یہی دعا ہے، علاج ہو جائے ان کا اچھے سے اچھا اسی ہاسپٹل میں۔ مجھے بابا سے بے انتہا محبت ہے، میں ان سے بہت پیار کرتی ہوں، ان کا کام کرتی ہوں، ان سے باتیں کرتی ہوں، میں ان کو کھانا وانا دیتی ہوں، ان کا ہاتھ دھلاتی ہوں، سب کام کرتی ہوں میں ان کا۔ جب بابا کا حادثہ ہوا تھا تو بابا کی کسی دوست نے نا فون کرا تھا، 2 بار کیا تو ہم نے نہیں اٹھایا۔ میں ناشتہ کر رہی تھی، امی کی کچن میں روٹی پکا رہی تھی نا، تو اچانک سے 2 بار فون بجا، میں نے نہیں اٹھائی۔ پھر دوسری بار بجا تو میں نے نا کھول کر عبداللہ کو دے دیا۔ عبداللہ نے سنا تو کہنے لگا کہ آپ کے بابا کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، وہ عباسی شاید ہاسپٹل گئے، آپ بھی وہاں پہنچ جاؤ۔ تو میں نے بولی جاؤ مما کو دو۔ مما چیخ کے اٹھی، رونے لگی، بے ہوش ہو گئی مما بھی، میری دادی بھی دیکھ کے بے ہوش ہو گئی، میری دادی بھی بہت روئی۔ میرے ابو بھی بول نہیں سکتے تھے، ان کے ناک میں نلکی لگی ہوئی تھی، وہ بالکل وہ ایسے پڑے ہوئے تھے جیسے کوئی وہی نہیں ہے ان کا۔ وہ کہنے لگے کہ نا اپنی مما کو فون دو کہ نا تمہارے بابا کا حادثہ ہو گیا ہے، گولی لگ گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ میرے بابا کو چلنے کے قابل کر دیں۔ جب انسان انسانیت سے گر جاتا ہے، اس کے اندر گراوٹ اخلاقی آ جاتی ہے، تو پھر وہ درندہ ہو جاتا ہے۔ جو اشرف کو مارا نا، انہوں نے زندہ پکڑا، اس کو بولا کتنے مارے، کرے میں بہت مارا۔ جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، کیوں کسی کا گلہ، کیوں کسی کا گلہ کرے کوئی، ابن مریم ہوا کرے کوئی۔ دہشت گردی سے متاثرہ خاندان کی ایک عورت نجمہ اشرف کی طرف بھی دیکھیے کہ کس طرح آنسوؤں کے ذریعے اپنے رنج و الم کی داستان پیش کر رہی ہیں۔ رمضان کا ہی مہینہ تھا نا، میں اپنے گھر میں روٹی پکا رہی تھی، فون 2-3 مرتبہ بہت فون آئے تو بچے کہنے لگے مما فون آ رہا ہے۔ میں نے کہا کہ بیٹا کیا پتا کوئی رانگ نمبر پہ تنگ کر رہا ہو، بند کر دو۔ پھر دونوں نمبر پہ فون آیا، ان سے رہا نہیں گیا، وہ
नाम तो मुझे याद नहीं उस भाई का, वो कहने लगे कि ना अपनी मम्मा को फोन दो कि ना तुम्हारे बाबा का हादसा हो गया है, गोली लग गई है। मैंने अपनी रोटी वोटी सब इसी तरह छोड़ हॉस्पिटल भागी, तो इन्हें गोली लगी हुई थी और ये दर्द से कर्रा रहे थे कि मेरे बहुत दर्द हो रहा है, शदीद दर्द हो रहा है। ऑपरेशन वगैरह हुआ, उसके बाद जो है आए इदारे से, जो उनके ऑफिसर थे वो आए, उन्होंने देखा, उन्होंने सारा कहा कि हाँ ठीक है हम कर देंगे। मैं मुतमईन हो गई कि चलो हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। यकीनन ये दहशतगर्द, ये शिद्दत पसंद इंसान कहलाने के भी लायक नहीं। जब इंसान इंसानियत से गिर जाता है, उसके अंदर गिरावट अखलाकी आ जाती है, तो फिर वो दरिंदा हो जाता है। अल्लाह ने कुरान में भी कहा है कि लहुम कुलूबुल्ला यफ़क़हून बिहा व लहुम आयुनुल्ला युबसिरून बिहा व लहुम आदानुल्ला यस्माऊन बिहा उलाइका कल अनआम बल हुम अज़ल। यानी जो लोग जिनके कुलूब पर मोहर लगी हुई है, लहुम कुलूबुल्ला यफ़क़हून बिहा व लहुम आयुनुल्ला युबसिरून बिहा व लहुम आदानुल्ला यस्माऊन बिहा, जो लोग हकीकत और सही बातों को सुनने की कोशिश नहीं करते, इरादा नहीं करते, तदब्बर नहीं करते, वलहुम आयुनुल्ला युबसिरून बिहा वलहुम आदानुल्ला यस्माऊन उलाइका कल अनआम, कुरान कहता है वो फिर हैवान हैं। अच्छा, फिर यहीं पे बस नहीं, उलाइका कल अनआम बल हुम अज़ल, बल्कि उससे भी बदतर हैं। आप देखें दरिंदे जब उनका पेट भरा हुआ होता है तो वो शिकार नहीं करते, वो किसी को गज़ाद नहीं पहुंचाते। इसी तरह जानवर जब पेट भरा हुआ होता है तो दूसरे जानवर को सींग नहीं मारता, उसको छेड़ता नहीं, उसके अंदर इंतशार की, इफ्तिराक की कैफियत अपनी बिरादरी में पैदा नहीं करता। (2013) 6 अगस्त, और ये है चौकी थी जब इंडस्ट्रियल एरिया सुपर हाईवे, अब वो थाना बन गया सुपर हाईवे इंडस्ट्रियल एरिया। तो वहाँ पर हम गश्त में थे, मैं पीछे बैठा हुआ था मोबाइल में, तो वायरलेस पे इत्तला आई आगे अफसर को कि यहाँ कुछ दहशतगर्द छुपे हुए हैं, उनको चेक करना है। तो जैसे ही हम पहुँचे वहाँ पर पहुँचे तो हम उतरे मोबाइल से, तो एक उनमें से भागा, तो 2 पीछे हम उतर गए थे पुलिस के जवान, मैं और एक मेरा साथी था। तो एक जो आगे भागा तो मोबाइल उसके पीछे चली गई, तो हम पीछे रह गए। तो एक बंदा जो था हमारा, जो साथी था मेरा, वो मोबाइल के पीछे गया कि दहशतगर्द भागा है, हम उसको पकड़ते हैं, तुम इनको संभालो। तो मैंने जैसे ही गन ऊपर उठाई है तो उन्होंने सामने से फायर कर दिया मेरे ऊपर। हकीकतन वजूद जन सहित तस्वीर कायनात में रंग। आज ये तड़पती, बिलखती और उदास सी बेटी हर जगह, हर मकाम पर अपने वालिद की सेहतयाबी के लिए दुआ करती है। जब मैं देखती हूँ कि हर बच्चे के बाबा आते हैं स्कूल छोड़ने, तो बहुत रोना आता है कि अल्लाह ताला मेरे बाबा को सही कर दें। वो बताते हैं कि ना मेरे बाबा मेरे लिए ऐसी ऐसी चीज़ें लाते हैं, तो मैं अल्लाह ताला से यही दुआ करती हूँ, अल्लाह ताला मेरे बाबा को चलने के काबिल कर दें। जब ईद होती थी तब हम लोग सब जाते थे बाबा के साथ शॉपिंग के लिए, ईद के लिए कपड़े लेकर आते थे, चूड़ियाँ लाते थे, मेहंदी आती थी, और उस वक्त मेहंदी लगाना अच्छा भी लगता था। अब मेहंदी इतनी नहीं पसंद, जब ईद आती है तब कपड़े भी नहीं अच्छे लगते पहनती हूँ। तो जब शुरू में था तो मुझे किसी ने नहीं बताया था कि बाबा चल नहीं सकते। जब बाबा घर पे आए तब पता चला, तब अजीब सा बहुत वो हुआ कि बाबा तो अब चल ही नहीं सकते, तो कैसा होगा। बहुत बुरे होते हैं इनको, बिल्कुल अल्लाह ताला का खौफ नहीं है। जब रोज़े महशर पे जब अल्लाह ताला जब सामने खड़ा करेंगे तो वो हो सकता है नज़रें भी ना मिलाएं, और फिर जब अल्लाह ताला नहीं छोड़ेंगे उनको। आखिर हमारा कसूर क्या है, क्यों मारा उन्होंने। बाबा जब चलते थे हम लोग सब खुश थे, अच्छी हमारी फैमिली थी। अब तो बाबा चलने के काबिल ही नहीं रहे, तो तब से हमारी फैमिली की तरह नहीं है। जब मैं इस तस्वीर को देखता हूँ, गुजरा हुआ कल याद आता है मुझे। अफसोस होता है बहुत कि मेरे साथ ये क्या हो गया, कल मैं इससे पहले क्या था, अब मैं क्या हूँ। मोहम्मद अशरफ रिंद गुज़िश्ता 3 साल से इस कमरे में एक कैदी की सी जिंदगी बसर कर रहे हैं। जब वो बच्चों की तरफ देखते हैं तो उनको इनके मुस्तकबिल की फिक्र दामनगीर रहती है। बस मेरे बच्चे छोटे हैं, मेरे बच्चों का मेरा कोई नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है, तो
بچوں کا مستقبل سوچ کے پھر رونا آتا ہے, رو دیتا ہوں میں کہ میرے بچوں کا کیا ہوگا. چھوٹے چھوٹے میرے بچے ہیں, میرے بچوں کو کون سنبھالے گا؟ کوئی نہیں ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی علاج کے لیے کچھ بھی نہیں. میں 3 سال سے ایسے ہی پڑا ہوا ہوں, ایک ہی جگہ پہ, نہ زندہ میں نہ مردوں میں, نہ چل سکتا ہوں نہ اٹھ سکتا ہوں, لیٹے لیٹے کھانا پینا ہوتا ہے. تھوڑا سا ہلکا سا بیٹھ گیا, اگر ٹیک لگا دی گئی, تکے وغیرہ لگا دیے گئے تو بیٹھ جاتا ہوں, ورنہ گر جاتا ہوں واپسی. پہلے میں اپنے چاچو کے ساتھ نا کنڈکٹری کرتے تھے, رکشے پہ جاتا تھا, آوازیں لگاتا تھا, چاچو پیسے دیتے تھے, وہ تو سارے علاج میں لگ جاتے تھے, ضائع ہو جاتے تھے. تو پھر ایک دن نا میری طبیعت خراب ہونے لگی, اس کی وجہ سے نا میں ہٹ گیا. جب میں چھوڑا تھا تو مما نے میرے کو میڈیکل اسٹور پہ لگایا تھا. تو نا ایک دم سے ایسا ہوا کہ میرے کو نا سارے انکل مارتے تھے, ڈانٹتے تھے, بے فضل پہ پتہ نہیں کچھ نہ کچھ بولتے رہتے تھے, ڈانٹتے تھے, سارا کام مجھ سے کرواتے تھے. پھر ایک دن بہت برا بول دیا تو اس کی وجہ سے میرے کو غصہ ہے, میں ہٹ گیا. پشاور میں بچوں کو مار دیا تھا دہشت گردوں نے. میں یہی دیکھا تھا خبروں میں کہ بچوں کو مار دیا ہے بہت سارے. کیسے ہوتے ہیں دہشت گرد؟ برے ہوتے ہیں, اچھے نہیں ہوتے. ایک دوسرے کو لڑاتے ہیں, نفرت کرتے ہیں, ایک دوسرے سے مارتے, جان سے مار دیتے ہیں, پیسے لیتے ہیں, ہر کسی کو ایسی کرتے رہتے ہیں, چھوڑتے نہیں ہیں, پیچھے لگ جاتے ہیں. میرے بابا کو دہشت گردوں نے بھی اس حال پہ پہنچایا, جبھی تو میرے بابا چل نہیں سکتے. ان کے ہاتھ پہ گولی لگی ہے, پیٹ کے پار لگی, گردوں کے پار لگی ہے, جبھی تو میرے بابا نہیں چل سکتے. دہشت گردی سے متاثرہ خاندانوں کے غم کا مداوع ممکن نہیں. اہل علم اور اہل بصیرت کہتے ہیں کہ اگر ایسے سانحات میں کوئی اللہ کا پیارا ہو جاتا ہے تو شاید اس پر صبر آ سکے, مگر جو لوگ موت کو چھو کر واپس آ جاتے ہیں وہ حقیقتاً زندگی کے بھی قریب نہیں رہتے. جو اشرف کو مارا نا, انہوں نے زندہ پکڑا, اس کو بولا کتنے مارے, کرے میں بہت مارا ہے, بہت کچھ مارا ہے. پھر کیوں مارا؟ پھر اس کو سینے میں بہت گولیاں مارا, وہ بھی مر گئے. وہ بھی کتے کی موت مرتے ہیں. میں نے خود دیکھا, وہ جنہوں نے میرے بچے کو مارا نا, وہ میں خود دیکھا گاڑی میں ڈال رہے. دہشت گردی کہنے سے ہی خوف آتا ہے اس الفاظ کو. اچھے اچھے جوان, بوڑھے, بچے سب نگل گئی. اب پتہ نہیں, کہتے ختم ہو گیا, خاتمہ ہو گیا دہشت گردی کا. اتنے مارے گئے, اتنے مارے گئے, اتنے پھانسی دیے گئے, اس کے باوجود پھر کہاں سے آ جاتے یہ؟ ان کی پیداوار کہاں سے ہوتی ہے؟ ان کی سرپرستی کون کرتا ہے؟ ہم نہیں پوچھ سکتے نا. ہمارے بچے کو مارا ہے, ایک مارا ہے, دوسرے کو مارا نا, اس کے بچے کی بدوا لگے گی, اس کی ماں بھی ایسی روئے گی. ہمارا بچہ ہے ایک جگہ تھے, یہ تو کسی کی برائی میں نہیں ہوا, یہ تو گاڑی میں اترا, ایسے مار دیا انہوں نے.